अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान ने मुलाकात की दरख्वास्त की है। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर बयान में ट्रंप ने कहा है कि ईरान की दरख्वास्त पर मुलाकात मंगल को दोहा में होगी, जबकि व्हाइट हाउस की तर्जुमान नई कोशिशें भी जारी हैं। अल जजीरा टीवी की वाशिंगटन से रिपोर्ट। कहा, सदर ट्रंप इस वक्त ज्यादा तवज्जो दाखिली मामलात पर मरकूज रखे हुए हैं, ताहम वो ईरान के साथ मुज़ाकरात की बहाली भी चाहते हैं। सराय के मुताबिक अमरीकी नुमाइंदा स्टीव विटकॉफ आज कतर के दारुल-हुकूमत दोहा में दीगर मुज़ाकराती टीमों के साथ मौजूद होंगे, जहां फरीकैन के दरमियान बातचीत दोबारा आगे बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान ने मुलाकात की दरख्वास्त की है। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर बयान में ट्रंप ने कहा है कि ईरान की दरख्वास्त पर मुलाकात मंगल को दोहा में होगी, जबकि व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लीविट का कहना है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर इस हफ्ते आला सतह की मुलाकातों के लिए दोहा जाएंगे, जहां मुफाहमती याददाश्त पर बातचीत जारी रखी जाएगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि आला सतही मुज़ाकरात के साथ साथ तकनीकी सतह की बातचीत भी की जाएगी। ईरान के नायब वजीर खारजा काज़म गरीब आबादी ने अमरीकी हुकाम के साथ कतर में मुलाकात की खबरों की तरदीद करते हुए कहा है कि इस हवाले से कोई मंसूबा मौजूद नहीं। सरकारी टीवी से गुफ्तगू करते हुए काज़म गरीब आबादी ने कहा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद के सिलसिले में रवां हफ्ते वर्किंग ग्रुप्स के तकनीकी मुज़ाकरात का कोई इजलास तय नहीं है। उन्होंने कहा कि वर्किंग ग्रुप्स के तकनीकी मुज़ाकरात का पहला दौर तमाम जरूरी शराइत पूरी होने, तारीख और मुकाम पर बाहमी इत्तफाक के बाद ही मुनक्किद होगा। मुज़ाकरात के इनेकाद के लिए सालिस ममालिक के जरिए मुशावरत का अमल जारी है। अमेरिका से मुज़ाकरात की जिम्मेदार ईरानी टीम दोहा जरूर जाएगी। दौरे का मकसद मुज़ाकरात नहीं बल्कि मुफाहमती याददाश्त की शिकों पर अमल दरामद का जायजा लेना और इस पर पेशरफ्त है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं कि आइंदा चंद रोज में अमेरिका के साथ किसी भी सतह पर मुज़ाकरात तय नहीं। बोले, कतर जाने वाले अमेरिकी नुमाइंदों के दौरे का ईरानी वफ्द के दौरे से ताल्लुक नहीं। ईरानी सदर ने अमेरिका से मुफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद का मुतालबा कर दिया। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है कि मुफाहमत एक दो तरफा अमल है। अगर अमेरिका मुफाहमती याददाश्त पर अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगा तो ईरान भी अपने तमाम वादों पर अमल करेगा। इन्होंने कहा कि गैर माकूल और बेबुनियाद धमकियों के मुकाबले में ईरान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। फैसले अक्ल, दानिश और इंसानी वक़ार की बुनियाद पर किए जाएं। कहा कि मुआहिदों की कामयाबी बाहमी एतमाद और दोनों फरीकों की जानिब से जिम्मेदारियों की मुकम्मल पासदारी से ही मुमकिन है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सऊदी अरब पहुँच गए। मोहसिन नकवी अपने सऊदी हम मनसब शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद से अहम मुलाकात करेंगे। पाक सऊदी मुश्तरका सिक्योरिटी ताउन सिक्योरिटी अमूर को मज़ीद बेहतर बनाने पर तबादला ख्याल होगा। दोनों वज़राए दाखिला में ईरान अमेरिका मुज़ाकराती मुआहदे समेत खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर बात होगी। मौजूदा इलाकाई सूरत हाल के तनाजुर में वज़ीर दाखिला के दौरा खास अहमियत रखता है। एक नलका है पानी का जिस पे हाथ रखा हुआ है हमारे हमसाया मुल्क के उस प्राइम मिनिस्टर ने, जो ये कहता है कि मैं एक कतरा पाकिस्तान में पानी नहीं बहने दूंगा। यानी हमारे मुल्क की 40 से 50% जो हमारे लोग, उनका जरिया रोजगार जो है वो ज़राअत है, खेती बाड़ी करते हैं। सब इकबाल सुलंगी है 50% लोग। छोड़ दें ये बात कि मैं क्या कह रहा हूं, ये मिनिस्टर साहब क्या कह रहे हैं। हम तो खैर अपने हक के लिए हम तो ऐलान कर चुके हैं कि जो हमारे पानी पे हाथ डालेगा हम वो हाथ ही काट देंगे। हमारी तो जो अफवाज हैं उन्होंने 2 मरतबा सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़े हो गए और दोनों मरतबा उन्होंने दिखाया कि पानी नहीं, हम तो हवा के ऊपर भी हाथ डालोगे तो हवा तुम्हारा हाथ पकड़ लेंगे। बाकी की दुनिया के अंदर पानी बह रहा है बगैर किसी ट्रीटी के, तो यहां पे कैसे रुक सकते। वफाकी वजीर बराए माहौलियाती तब्दीली मुसद्दक मलक ने एक बार फिर भारत को 2 टोक अल्फाज में खबरदार किया है कि जो भी पाकिस्तान के पानी पर हाथ डालेगा उसका हाथ काट देंगे। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुसद्दक मलक ने कहा कि पाकिस्तान वाजे कर चुका है कि वो अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। हक के लिए खड़ा होना हमारी रवायत है। हमारा हमसाया मुल्क इंडस ट्रीटी से मुकर रहा है। मोदी पाकिस्तान में आबी दहशतगर्दी करना चाहता है। इस मौका पर वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि सिंध तास मुआहदे को एक तरफा तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता। वजीर आजम और फील्ड मार्शल ने हमेशा कहा है कि पानी हमारी बका का मामला है, इसलिए कौमी मफादात पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। अताउल्लाह तारड़ ने बताया कि पाकिस्तान में पहली मर्तबा सिंध तास मुआहदे के हवाले से बैनुल अक़वामी सेमिनार मुनक्किद किया जा रहा है, जिसमें दुनिया भर से आबी वसाइल के माहिरीन शिरकत के लिए आ रहे हैं और इस कॉन्फ्रेंस में इंडस वाटर ट्रीटी पर पाकिस्तान की अहमियत पर बात होगी।
کراچی میں دہشت گردی پر افغان ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی۔ کراچی رینجرز کیمپ حملے کے واقعے پر افغان ناظم الامور سے سخت احتجاج کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق افغانستان میں تعینات پاکستانی سفیر نے بھی افغان وزارت خارجہ کو احتجاجی مراسلہ دیا۔ احتجاجی مراسلے گرفتار افغان دہشت گرد کے اعترافی بیان کے تناظر میں دیے گئے۔ ملک بھر میں غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کی گرفتاری کے لیے بڑے کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ وزارت داخلہ نے 10 جولائی کی حتمی ڈیڈ لائن مقرر کر دی۔ وزارت داخلہ نے حکم دیا کہ 10 جولائی سے پہلے تمام غیر قانونی افغان باشندوں کو گرفتار کیا جائے۔ صوبائی چیف سیکرٹریز، آئی جیز اور اسلام آباد انتظامیہ کو سختی سے عمل درآمد کی ہدایات کر دی گئی۔ مراسلے میں 11 جولائی سے گرفتاریوں اور کارروائیوں کی یومیہ رپورٹ وزارت داخلہ کو جمع کرانا لازمی قرار دیا گیا۔ بغیر ویزا ملنے والے افغان شہریوں کی تعداد، کارروائی اور موجودہ حیثیت شامل کرنے کا حکم۔ نجکاری کمیشن پاکستان نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کارپوریشن لمیٹڈ کی نجکاری کے سلسلے میں پہلی فائنینشیل کلوزنگ مکمل کر لی۔ شیئر پرچیز اینڈ سبسکرپشن ایگریمنٹ کے تحت تمام شرائط مکمل ہونے کے بعد ایئر لائن کا انتظامی کنٹرول عارف حبیب کارپوریشن لمیٹڈ کی زیر قیادت سرمایہ کار کنسورشیم کو منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے نجکاری محمد علی نے کہا کہ یہ نجکاری معاشی اصلاحات، مالیاتی ذمہ داری اور نجی شعبے کی زیادہ شراکت کے لیے حکومت کے عزم کے لیے تقویت کا باعث ہے، جس سے ملکی اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ پی آئی اے کی بحالی کے لیے انقلابی سرمایہ کاری کی بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے بیان میں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان کے معاشی اصلاحات کے سفر میں ایک اور اہم سنگ میل عبور ہو گیا۔ یہ کی نجکاری ٹرانزیکشن کا پہلا مالیاتی مرحلہ کامیابی سے مکمل ہو گیا اور مینجمنٹ کنٹرول سرمایہ کار کنسورشیم کو منتقل ہونے کے ساتھ ہی قومی ایئر لائن کے ایک نئے باب کا آغاز ہوا ہے۔ شہباز شریف نے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید آصم منیر، مشیر برائے نجکاری محمد علی اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ تمام متعلقہ افراد کی پیشہ ورانہ مہارت اور انتھک کاوشوں نے اس تاریخی کامیابی کو ممکن بنایا۔ عوام پر روب جھاڑنے اور اختیارات کا ناجائز استعمال کرنے والے اہلکاروں کے لیے پیرا فورس میں کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی کرپٹ اہلکاروں کو وارننگ۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس پیرا فورس کی کارروائیوں کو مانیٹر کرنے کے لیے ڈیجیٹل ریکوزیشن سسٹم کو لازمی قرار دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایات کی کہ عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے آسک پیرا پورٹل کو مزید فعال بنایا جائے۔ مریم نواز نے کہا ادارے کی گڈ ول پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ پیرا فورس کی ہر کارروائی عوام دوست ہونی چاہیے۔ اینٹی انکروچمنٹ کارروائی سے قبل نوٹس دینا اور شہریوں کو پیشگی آگاہ کرنا لازمی ہوگا۔ محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران مونسون بارشوں کی پیشگوئی کرتے ہوئے مختلف علاقوں میں آندھی، گرج چمک، اربن فلڈنگ اور لینڈ سلائڈنگ سے خبردار کر دیا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق 1 سے 6 جولائی کے دوران کشمیر، پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور اسلام آباد سمیت مختلف علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 30 جون کی شام یا رات سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک میں داخل ہونے کا امکان ہے۔ یورپ میں ریکارڈ توڑ گرمی کی لہر برقرار ہے، جہاں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے سے معمولات زندگی شدید متاثر ہوئے ہیں۔ شدید ہیٹ ویو کے باعث اب تک تقریباً 1500 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں، جن میں فرانس میں 1000 سے زائد اور اسپین میں 327 اموات شامل ہیں۔ پولینڈ میں 1 صدی پرانا درجہ حرارت کا ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ سربیا میں 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرمی کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق 15 کروڑ یورپی شہری شدید گرمی سے متاثر ہیں، جبکہ جنگلات میں آگ، بجلی کی پیداوار، بنیادی ڈھانچے اور صحت کے نظام پر بھی منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔